स्टडी में। आंख नहीं देख सकती, वैसे आपको स्क्रीन पर साइंस ने दिखा दिया है आंख के साथ। इस डीएनए पर ये दर्ज है लफ्जों की, जिस इनको अगर जमा कर दें ना लफ्जों की शक्ल में, तो बहुत बड़ी किताबों की लाइब्रेरी बन जाए। इतनी मालूमात एक डीएनए पर दर्ज होती है। इसमें यह भी दर्ज है कि इस बच्चे के जिस्म की तामीर कैसे होगी, पूरी जिंदगी इसके इस्तेमालात कैसे होंगे। जैसे बिल्डिंग के लिए नक्शा बनाया जाता है, आर्किटेक्ट नक्शा बनाता है, पूरा नक्शा फ्यूचर का बना हुआ है। हर नक्शा हर खुलिये के अंदर मौजूद है। ये जो आप हर खुलिये में नक्शा मौजूद है। आज़ा की तैयारी कैसे होगी, किस वक्त होगी, आज़ा की बनावट किस तरह होगी, उनकी शक्ल क्या होगी, साइज क्या होगा, तामीर और तनसीब के औकात क्या होंगे, उनकी कारकर्दगी और फंक्शन किस तरह का होगा, उनकी सर्विस क्वालिटी, काम की नौइयत, मेयार किस तरह का होगा, ये सब कुछ उस डीएनए में दर्ज होता है। सब कुछ। ये बच्चा होगा, इसका रंग क्या होगा, आंखें कैसी होंगी, कान कैसे होंगे, लिप्स कैसे होंगे, दांत कैसे होंगे, कदो कामत क्या होगा, ये सारा आंखों का रंग क्या होगा, उस किस वक्त तामीर होगा, ग्रेजुअली किस वक्त रोक दिया जाएगा, इसका मिजाज कैसे बनेगा, इसके मिजाज, तबीयत, रंग, रूप, शक्ल, सूरत में बच्चे की माँ बाप का कितना दखल है, दादा दादी का कितना है, नाना नानी का कितना है, कौन कौन सी खसूसियात हैं, कौन कौन सी नहीं है, ये सारी मालूमात उस डीएनए के अंदर दर्ज है। मुझे बताएं किसने लिख दी है, बता दीजिए। अगर खुदा नहीं है, अगर इस कायनात का, इंसान का कोई खालिक नहीं है, इसको कोई डिजाइन करने वाला नहीं, इसका कोई आर्किटेक्ट नहीं, इसका कोई बनाने वाला नहीं, खल्लाक नहीं, किसी साइंटिस्ट ने लिखी है। साइंटिस्ट तो दरियाफ्त करते हैं, आपने और हमने लिख दी है, हम तो बयान कर रहे हैं किताबों से पढ़ पढ़ के, हमें तो मालूम ही नहीं। और ये एक इंसान की बात है, ये कुल कायनात में जितनी मखलूक है जानदार, सबके अंदर एक कायनात चल रही। तो इन तमाम निजामों और अज्जा को हिदायत कौन देता है? जो सेल काम करते हैं, इन सेल्स में इनका जो डिक्टेटर है, डिक्टेटर वो डीएनए, सब कुछ डीएनए के हुक्म के साथ चलता है, उसकी रहनुमाई से। उसके लिए क्या हिदायत देता है कि क्या करना है, हर सेल में क्या बनाना है, कब काम करना है, कहां से चीज को लेनी है, कहां ले जानी है, किस कदर ले जानी है, उसका सारा नक्शा, ब्लूप्रिंट पहले से उस डीएनए में मौजूद है, ब्लूप्रिंट। और वो नक्शा बाद में बिल्डर को, जो सेल्स को दे दिया जाता है, जो तामीर करने वाले हैं, आर्किटेक्ट, और साथ साथ रहता है, जैसे इंजीनियर और बिल्डर इकट्ठे रहते हैं, ये पूरा निजाम इकट्ठा काम कर रहे हैं। ये किसने इनको ये काम सौंपे हैं, किसने इनको स्पेशलिटीज दी हैं, किसने इन चीजों को शऊर दिया है, किसने इनको हम आहंगी दी है, किसने इनको मुतवाज़िन बनाया है, ये सारा बयान करके आखिर पे मैं कुरान मजीद का आपको मैसेज बताऊंगा। इनका जवाब किसी और जगह नहीं है, कुरान देता है। पहले इसको समझ लें। और फिर ये सारे सेल पूरे जिस्म में चल रहे हैं और सेल्स के अंदर चीजें चल रही हैं। अगली बात यह है कि कोई एक सेल आपके पूरे वजूद में नाफरमानी नहीं करता अमर की। हर सेल इताअत गुजार है, जो ड्यूटी है पूरी करता है, कोई ड्यूटी मिस नहीं करता। यानी कोई अपनी नमाज नहीं छोड़ता, ये ड्यूटी है। कोई अपना रोजा नहीं छोड़ता, कोई हलाल और हराम की हदों को नहीं मिटाता। यानी जो करना है वो हलाल है और जो उस सेल ने नहीं करना वो हराम है। हलाल हराम पे कायम रहता है, अमर नहीं पे कायम रहता है, इताअत गुजार है, अपने दिए हुए डिसिप्लिन, निजाम हयात, अहकाम और हिदायत के मुताबिक चलता, डिसिप्लिन नहीं तोड़ता। यानी आंख ही के ले लें, जो आंख की जो मिसाल शुरू में दे रहा हूं, वो 27 करोड़ के करीब, 27 करोड़ 40 लाख या इसके लगभग जो सेल्स हैं दोनों आंखों में, उनके पास इतनी मालूमात हैं और इतनी सलाहियत है कि आंख का अगर एक सेल, आंख का सेल अकेला लें, उससे भी पूरा इंसान बन सकता है। सिर्फ आंख नहीं, आंख के एक सेल से भी पूरा इंसान वजूद में आ सकता है, बच्चा बन सकता है। कान का सेल है, कान, उसके अंदर ये सलाहियत है, उसको डेवलप करें, आपका पांव बन सकता है। हर एक जगह सेल है ना। मगर देखिए, अगर कान के सेल, आंख के सेल कोई और जिस्म का उस्व बनाना चाहते तो बना सकते थे, मगर कौन नहीं बनाने देता। वो उन्हीं ड्यूटीज पर रहते हैं जो काम देखना, दिखाने, मैसेज पहुंचाने का करना, उससे हटकर सब कुछ कर सकते हैं। मगर कोई है जिसने रोका हुआ है,
کرنے نہیں دیتا، وہ رب ہے، وہ خدا کی ذات ہے، وہ خدا کی ذات ہے۔ اب آپ دیکھیے، یہ میری آپ دیکھ رہی ہیں پلکیں، آپ بھی اپنی پلکوں کو ہاتھ لگائیں، آنکھوں کے اوپر بال ہیں کہ نہیں؟ بال آنکھ کا حصہ ہے، اور یہ ابرو ہیں، ابرو۔ اب پلکوں کو پکڑ لیں، یہ آنکھ کے نیچے پلک ہے، جو پکڑیں پلک اس سے بھی نیچے، ان پلکوں نے حفاظت کی ہوئی آنکھ کے باہر کے حصے کی، اسی کے اندر آنکھ ہے۔ یہ پلکوں کے جو بال ہیں ان کے بھی سیل ہیں، اگر وہ نافرمان ہوتے یا انہیں کوئی کنٹرول نہ کر رہا ہوتا تو یہ جو آنکھوں کی پلکیں ہیں ان کا سیل اگر اپنا راستہ چھوڑ کے اندر چلا جائے تو آنکھ کے اندر بال اگنے شروع ہو جائیں۔ اب سمجھ آئی میری بات؟ یہ ایک گلی کا فرق ہے نا، ایک گلی کا فرق ہے، یہ محلہ ہے، باہر کی طرف یہ پلکیں ہیں، وہ بال بھی سیلز کے ساتھ بنے ہیں، اور وہ سیل حفاظت کر رہے ہیں بال اگا کر آنکھ کی۔ وہ اگر تھوڑا سا چکر لگا کے اندر چلے جائیں، آنکھ کے اندر 2-4 سیل چلے، چاند ایک سیل 1000 10,000 20,000 اچانک موو کر جائیں تو آنکھ کے اندر بال اگنے لگ جائیں گے۔ آج تک آپ نے روئے زمین پر نہیں دیکھا کہ کسی شخص کی آنکھ کے اندر بال اگنے لگے۔ اتنا بڑا کنٹرول کس نے کر رکھا ہے؟ اتنا بڑا نظم کس نے دے رکھا ہے ان کو؟ اتنا بڑا اطاعت گزار فرما بردار کس نے بنا رکھا؟ متقی، ایک ایک سیل متقی ہے۔ یہی تو قرآن انسان کو بتانا چاہتا ہے، تقوی اختیار کرو، حدوں کو نہ توڑو، احکام کو نہ توڑو، امر و نہی کو بجا لاؤ، دیے ہوئے نظام کے مطابق شرم و نافرمانی نہ کرو۔ جو کچھ قرآن میں ہے وہ سب کچھ ہمارے جسم کے اندر سیل عمل درآمد کرتے ہیں، اور جب سارے سیل مل کے انسان بن جاتا ہے وہ نافرمان ہو جاتا ہے۔ وہ سمجھتا ہے مجھے فرما برداری کی ضرورت نہیں، مجھے خدا کو ماننے کی ضرورت نہیں، میں خود خدا بن جاؤں۔ وہ آزاد ہو جاتا ہے۔ آپ کے اندر سیل کوئی آزاد روش اختیار نہیں کرتا۔ اگر وہ آزاد ہو جاتا تو آپ بطور انسان زندہ نہ رہتے، تباہ و برباد ہو جاتے، ہلاک ہو جاتے۔ آپ کے منہ پر پاؤں اگاتے، آپ کے ناک کے ساتھ کان اگاتا، سیل ادھر کے ادھر چل پڑتے، اپنے روٹ چینج کر دیتے اور آزادی شروع کر دیتے، اپنی مرضی کرنا شروع کرتے، ماتھے پر کان اگاتا۔ آپ روئے زمین پر دیکھتے ہیں انسان کوئی دیکھا ہے؟ کانوں کی جگہ مقرر ہے۔ یہ کس نے مقرر کی ہے؟ ایک نطفے سے تو شروع ہوا تھا انسان، ایک سیل سے بگننگ ہوئی تھی۔ یہ ساری پلاننگ کس نے کی؟ ڈیزائننگ، آرکیٹیکچرنگ کس نے کی؟ آرکیٹیکٹنگ کہ اس جگہ پر جا کے کان لگنے ہیں۔ وہ کان پیٹ پر بھی لگ سکتے تھے، یہ دائیں بائیں پسلیوں کی طرف۔ بات میری کو سمجھیں، اگنے ہیں نا، چھوٹا سا ایمبریو تھا تو تھوڑا سا نیچے کر کے کان اگنے شروع ہو جاتے۔ کبھی کسی کے نہیں اگے، پیٹ اور پسلیوں پر کان نہیں اگے۔ آنکھیں سینے پر لگ سکتی تھی، ماتھے پر لگ سکتی تھی، کسی کی آنکھ مس فٹ نہیں ہوئی، غلط جگہ نہیں ہوگی۔ بال سر پہ اگتے ہیں، ناک یہاں لگتی ہے، کسی کی ناک اگر گال پہ لگ جاتی۔ اگر ان کو کوئی کنٹرول کرنے والا نہ ہوتا، نظم دینے والا نہ ہوتا، اطاعت گزاری، تابع داری، فرما برداری کا نظام کوئی قائم کرنے والا نہ ہوتا، اور یہ اس کی لبیک لبیک کرنے والے نہ ہوتے، یہ سیلز، تو پتہ نہیں کیا کی کیا شکلیں بن جاتی، مزہ کا خیز شکلیں بن جاتی۔ آپ دیکھیے، یہ ماں کے پیٹ میں جب بچہ بن رہا ہے تو یہ جگہیں متعین ہو رہی ہیں، ہے تو وہ سیل، مگر ہر چیز اپنی مقرر جگہ پہ لگ رہی ہے۔ تو نافرمانی نہیں ہوتی۔ وہ کہتی ہے کہ ہم سیل کہتے ہیں، خلیہ کہتا ہے، ہر خلیہ کہ میں سب کچھ کر سکتا ہوں، سب کچھ جو چاہوں کر سکتا ہوں، ہر خلیہ میں اتنی طاقت ہے، صلاحیت ہے، مگر نہیں، صرف وہی کرتا ہوں جس کا اوپر سے مولا کا حکم ملا ہوا، جس کا میرے مالک نے حکم دیا ہے، جو ڈیوٹی لگائی ہے میں وہی کرتا ہوں، اس سے ہٹ کے نہیں کرتا۔